नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अम्मा बाद क़ाल हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना मिस्ली ला युबायो मिसलहू। ये मौका 28 रजब का है जब यजीद के गवर्नर वलीद की ज़बानी इमाम हुसैन तक ये बात पहुँची कि हुसैन बैयत करो या सर दो, तो इमाम हुसैन ने एक छोटा सा फ़िक्रा इस लंबे चौड़े बयान के जवाब में एक छोटी सी बात कही कि मुझ जैसा तो जैसे की बैयत नहीं कर सकता, मुझ जैसा तो जैसे के सामने नहीं झुक सकता। मेरे अजीज़ों, ये सारा मंज़र उस एक जवाब में हाजिर हुआ है। आप जितने लोग फ़र्श पे बैठे हुए हैं, जितने लोग यहाँ तकरीर में तशरीफ़ फरमा है, यकीन जानिए इतने अफराद ने, इतने हुसैनियों ने 30,000 यजीदियों को शिकस्त दे दी थी। जितने अफराद आप बैठे हैं ना आज, इतने लोग तो करबला के लिए बहुत थे। इसका मतलब है कि हमारे यहाँ कसरत नहीं देखी जाती। किल्लत में अगर कैफियत हो तो किल्लत कमाल की होती है, कसरत नहीं देखी जाती। मेरे अजीज़ों, इमाम हुसैन को बड़ा भरोसा है, बड़ा इत्मीनान है अपने चाहने वालों पर। अगर आप मुतवज्जे हो, मैं बहुत ज़्यादा आपको ज़हमत नहीं दूंगा, चूँकि आप जैसे बैठे हुए हैं, मुझे एहसास है इस बात का। जी चाहता है अर्ज़ करूँ, मौला वलीद का जो आपसे सवाल है वो एक ज़ाती सवाल है। हुसैन बैयत करो या सर दो, तो आपको कहना ये चाहिए था कि मैं तेरी बैयत नहीं कर सकता, लेकिन आपने क्या कहा? ये नहीं कहा कि मैं तेरी बैयत नहीं कर सकता, आवाज़ दी कि मुझ जैसा तो जैसे की बैयत नहीं कर सकता। मैं कहूँगा मौला ज़ाती सवाल का जवाब ज़ाती होता है। आपका कमाल ही यही था कि आपने ज़ाती सवाल का जवाब सिफाती दिया। आपने ज़ाती सवाल का जवाब, मेरे अजीज़ों, जलालपुर मेरे सामने बैठा हुआ है, ये मोमिनीन बैठे हुए, मुझे मालूम है आपके यहाँ कैसे सुना जाता है, कैसे मजलिसें होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुद खिताब करने का शरफ है। मैं एक सिलसिला आपके हवाले करने जा रहा हूँ। मौला ज़ाती सवाल का जवाब ज़ाती होता है, सिफाती नहीं होता। आपको कहना यह चाहिए था कि मैं तेरी बैयत नहीं कर सकता। आपने क्या कहा कि मुझ जैसा। मौला ये मुझे बता दें कि ज़ाती सवाल का जवाब सिफाती क्यों दिया? कहा इसका मतलब समझो, अगर सवाल इस ज़माने का होता तो जवाब भी इसी ज़माने का होता। सवाल को समझो ताकि जवाब समझ सको। मेरा जवाब मुस्तकबिल के आईनों में देखो। मैं उन यजीदियों को चेहरा दिखाना चाहता हूँ कि जब मैंने यजीद की बैयत न की तो जो भी मुझ जैसा होगा वो कभी यजीद जैसों के सामने नहीं झुकेगा। सारे बोले, मैं ये बताना चाहता हूँ, जो है मैं ये बताना चाहता हूँ, जिसका मिजाज हुसैनी मिजाज होगा, जिसका किरदार हुसैनी किरदार होगा, जिसके सिफात हुसैनी सिफात होंगे, वो कभी यजीद जैसों की बैयत नहीं करेगा। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि आखिर हुसैन का जो मद्दे मुकाबिल है, ये उसके चेहरे पे सजदगा के निशान क्यों हैं? इसका मतलब है कि वो नमाज पढ़ता था, वो रोज़े रखता था, वो हज पे जाता था, लेकिन क्या बात थी कि वो हुसैन के पैगाम को नहीं समझ पाया। इसका मतलब है कि हर नमाजी हुसैन वाला नहीं हो सकता, हर नमाजी के दिल में हुसैन की मोहब्बत नहीं हो सकती। हुसैन की मोहब्बत किसके दिल में होगी? अच्छा, आज आपने जुमे के दिन इस जुलूस को रोक के नमाज पढ़ के बताया कि देखो नमाज पढ़ने वाला वही होगा जो हुसैन से मोहब्बत करता होगा। सही मानों में नमाज वही अदा करता है जो हुसैन वाला होगा। इसीलिए मेरे अजीज़ों, आपको खूब अच्छी तरीके से पता है कि जब सरकारे अबा अब्दुल्लाह
पैगंबर अकरम नमाज की हालत में है और इमाम हुसैन पुश्ते रिसालत पे बैठे, तो आप क्या समझ रहे हैं कि क्या इमाम हुसैन चूंकि छोटा सा सिन है, क्या किसी खेल तमाशे के लिए बैठे थे, क्या कोई खेल करना चाहते थे? अगर बच्चा खेल तमाशे की नीयत से बैठता तो कभी चेहरा सहाबियों की तरफ नहीं होता, बल्कि चेहरा किबले की तरफ होता। आप तारीख को पढ़ो, इमाम हुसैन जो पुश्ते रिसालत पे बैठे हैं तो चेहरा किबले की तरफ नहीं है, चेहरा सहाबियों की तरफ है। इसका मतलब हुसैन बताना चाहते हैं, मैं आज नमाज पढ़ने नहीं आया हूं, आज परखने आया हूं कि तुम में सच्चा नमाजी कौन है। आज मैं परखने आया हूं कि तुम में सही नमाज पढ़ने वाला कौन है, इसलिए कि मुझे खबर है कि तुम नमाज की हालत में मेरे नाना को छोड़ के चले जाते हो, है ना। इसका मतलब है मैं परखने आया हूं कि तुम में सही नमाज पढ़ने वाला कौन है। अच्छा, इस वाक़े से एक बात तो और वाज़ेह हो गई, आप अगर हुसैन के मद्दे मुकाबिल को देखेंगे तो उसमें नमाज पढ़ने वाले मौजूद हैं। इसीलिए जब इमाम हुसैन नमाज के लिए खड़े हुए और हुसैन के साथी खड़े हुए तो सामने यजीदियों की यही आवाज़ आ रही थी कि ये नमाज तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाने वाली है, जितनी चाहे नमाज पढ़ लो। लेकिन इमाम हुसैन ने बताया कि इसी नमाज के ज़रिए बुलंदी तक आए हैं। गौर कीजिए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मेरे अजीज़ों, मौला हुसैन ने क्या कहा, तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो, क्यों कत्ल करना चाहते हो? आवाज़ क्या आई, बुग़्ज़न ले अबी, बुग़्ज़न ले अबी। मेरे अजीज़ों, यजीदियों ने ये नहीं कहा कि तुम नमाज नहीं पढ़ते तो हम कत्ल करना चाहते हैं, तुम रोज़ा नहीं रखते तो हम कत्ल करना चाहते हैं, तुम हज पे नहीं जाते लिहाजा हम कत्ल करना चाहते हैं। क्या कहा, तुम्हारे बाप की दुश्मनी में, तुम्हारे बाप की दुश्मनी में। तो अब भी क्या मकसद करबला नहीं समझे? करबला ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर नहीं लड़ी गई, करबला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर नहीं लड़ी गई, इसलिए कि यजीदी ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले थे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहने वाले थे। करबला जो लड़ी गई है तो अलीयुल वलीयुल्लाह की बुनियाद पर, करबला जो लड़ी गई है तो अलीयुल वलीयुल्लाह के बुनियाद पर, इसलिए कि अल्लाह का नाम लेने वाले थे, रसूलुल्लाह का नाम लेने वाले थे। एक ही कलमा जारी नहीं हो पा रहा था ज़बान से, वो क्या, बुग़्ज़न ले अबी, तुम्हारे बाप की दुश्मनी में, इसलिए कोई अलीयुल वलीयुल्लाह कहने वाला नहीं था। लिहाजा अगर कोई पूछे, मैं 12 जुलूसों में जाता हूँ और अक्सर जब जुलूसों की तकरीर और अगर कहीं नमाज का मौका आ गया तो लोग कहते हैं मकसद करबला नमाज है, लिहाजा नमाज पढ़ ली जाए। मेरे भाई, आप और भी तो कुछ कह सकते हैं नमाज के लिए। क्या मकसद करबला सिर्फ नमाज है? मैं सारे मोमिनीन से तवज्जो चाह रहा हूँ, क्या मकसद करबला सिर्फ नमाज है? अगर मकसद करबला सिर्फ नमाज होती तो फिर इमाम हुसैन ने करबला से कोई और पैगाम न दिया होता। मौला हुसैन ने कहा, सुनो, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स, जिहाद, ये सारी चीज़ें पैगाम करबला है, अलीयुल वलीयुल्लाह मकसद करबला है। तवज्जो कीजिए, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात के पैगाम करबला है, पैगाम करबला है, लेकिन अलीयुल वलीयुल्लाह मकसद करबला है। सुनिए, बस बात मुकम्मल हो गई, 2 मिनट और आपका जो है वो लेना चाहता हूँ। मेरे अजीज़ों, अब किसी के लिए आज के दिन से ये कहने की गुंजाइश ही नहीं बची, तवज्जो कीजिएगा, कोई आज के बाद ये सवाल न करे कि नमाज अफजल है या अहले बैत अफजल है, नमाज बेहतर है या अहले बैत अताहार बेहतर है। इसलिए कि इस तरह के सवाल वही करता है जो अहले बैत को पहचानता ही नहीं, है ना, जो अहले बैत को पहचानता ही नहीं। या एक जुमला और कह दूं आपकी पाकीज़गी समात के लिए, इस तरह के सवाल वही करता है जो किसी एक चीज़ को छोड़ना चाहता हो, है ना। साल भर नमाज तो पढ़ता नहीं, साल भर नहीं पढ़ता, लेकिन जैसे जुलूस का मौका आया, नमाज और हुसैन में टकराओ, नमाज आज़ादारी में टकराओ। तवज्जो कीजिएगा, बस एक ही पैगाम है, बात मुकम्मल हो गई। मैं दोनों चीज़ों को एक ही मसले में साबित करना चाहता हूँ, बहुत तवज्जो से सुनिएगा, बात मुकम्मल करने जा रहा हूँ, कैसे समझ में आए कि कौन अफजल है कौन बेहतर है। तवज्जो कीजिए, मैं मुकाबला कराने नहीं आया, लेकिन दोनों के पैगाम को पहुँचाने आया हूँ। तवज्जो,
سرکار ختمی مرتبہ سجدے کی حالت میں ہیں، امام حسین پشت پہ آ کے بیٹھے، یقین جانیے اگر نبی کی نگاہ میں نماز کی کوئی اہمیت نہ ہوتی تو جیسے ہی امام حسین پشت پہ آ کے بیٹھے نبی کو فوراً نماز توڑ دینی چاہیے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، بات کو سمجھ کے سنیے گا، نبی کو فوراً نماز توڑ دینی چاہیے تھی۔ یا نبی اللہ اگر آپ نماز توڑ دیتے تو ہمیں بھی پیغام مل جاتا کہ جب حسین نماز میں شامل ہو جائے تو نماز کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، ہے نا؟ اچھا اسی بات کو پلٹ لے، آپ کے کہنے کے مطابق اگر امام حسین کی کوئی اہمیت نہیں ہے تو جیسے ہی سرکار ختمی مرتبہ نماز پڑھ رہے تھے اور امام حسین پشت پہ آئے تو نبی کو فوراً ہاتھ پکڑ کے اتار دینا چاہیے تھا، ہے نا؟ جیسے آپ بھی تو نماز پڑھتے ہیں، آپ کا بچہ اگر نماز میں پشت پہ آ جائے تو کیا نماز توڑ دیتے ہیں؟ نہیں، بچے کو فوراً ہاتھ پکڑ کے اتار دیا یا ہٹا دیا اور نماز میں مشغول رہے۔ بھئی اتنی بات تو ہم بھی جانتے ہیں، تو کیا نبی نہیں جانتے تھے؟ ہے نا؟ نبی نہیں جانتے تھے؟ کہا نہیں، نبی نے دونوں کو بچایا، نہ تو نبی نے نماز توڑی نہ ہی حسین کو اتارا، نبی نے دونوں کو بچایا۔ پیغام کیا دیا؟ نبی نے دونوں کو بچا کر پیغام یہی دیا کہ عزاداروں سنو، نماز وہی ہوگی جہاں حسین ہوگے۔ توجہ سے بات مکمل کر رہا ہوں، کیا کہا؟ عزاداروں اچھی طریقے سے یاد کر لو، نماز وہی ہوگی جہاں حسین ہوں گے۔ اچھا اسی بات کو پلٹ لیجئے جلدی سے، حسین وہی ہوں گے جہاں، بات پہنچ گئی، نماز آپ نے پڑھ لیا، میں نے بات کو مکمل کر دیا، ہے نا؟ چونکہ نماز کے فوراً بات کی یہ تقریر تھی لہذا اس سلسلے کو پہنچنا چاہیے تھا، ہے نا؟ نماز وہی ہوگی جہاں حسین ابن علی ہوں گے۔ اگر میری بات پر اعتبار نہ آ رہا ہو تو امام شافعی کی بات پہ تو اعتبار ہوگا نا۔ امام شافعی نے اپنے عربی اشعار میں اہل سنت والجماعت کو مخاطب کر کے کہا اے اہل بیت اطہار، تمہاری عظمت کے لیے یہ بہت بڑی بات ہے کہ اگر نماز میں تم پہ درود نہ پڑھا جائے تو اس کی نماز اس کے منہ پہ مار دی جائے گی۔ یہ کس نے کہا؟ یہ امام شافعی کا جملہ ہے، اگر نماز میں اہل بیت پر درود نہ پڑھا جائے تو اس کی نماز منہ پہ مار دی جائے گی، اللہ نماز قبول نہیں کرے گا۔ بات مکمل کر دیا۔ اچھا آپ ٹکراؤ پیدا کرانا چاہ رہے ہیں کہ نماز افضل ہے یا امام حسین افضل ہے؟ بتائیے، ایک بات آپ سے پوچھ لوں اور بات مکمل، 1 منٹ اور مجھے چاہیے۔ یہ بتائیے کہ امام حسین کے پشت پہ آنے سے پہلے نبی نے ذکر سجدہ کتنی بار کیا تھا؟ اسی جملے کو سمجھ جائیے اور تقریر مکمل۔ ذکر سجدہ کتنی بار تھا حضور؟ اچھا آپ ذکر سجدہ کتنی بار کرتے ہیں؟ 1 بار، 3 بار، اگر بہت زیادہ کریں تو 7 بار۔ 7 مرتبہ سے اگر ذکر سجدہ آگے بڑھ گیا تو پھر سجدہ نہیں ہوگا۔ صحابی اس بات کو سمجھ گئے، جب ذکر سجدہ میں اضافہ ہوا تو صحابی یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ آج نبی کو ہوا کیا ہے؟ 7 مرتبہ سے بات آگے بڑھ گئی، نبی نے ذکر سجدہ کیا 70 بار۔ بھائی سارے صحابیوں کو پتا تھا ذکر سجدہ 70 بار۔ بھائی پورا مجمع انصاف سے اور مل کے بتائے، امام حسین کے پشت پہ آنے سے پہلے ذکر سجدہ تھا 3 بار، حسین کے پشت پہ آنے کے بعد ذکر سجدہ ہوا 70 بار۔ اس کا مطلب یہ ہے نبی بتانا یہ چاہتے ہیں میرے مسلمانوں یہ اچھی طریقے سے یاد کر لو، حسین کے نماز میں آ جانے کے بعد ذکر سجدہ میں کمی نہیں ہوتی، اضافہ ہوتا ہے نا؟ اگر امام حسین کی شرکت ہو جائے، حسین سے محبت ہو جائے تو پھر ذکر سجدہ میں کمی نہیں ہوتی، ذکر سجدہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی حسین کا مد مقابل تھا اس کی 1 رکعت بھی نماز نہ کل قبول تھی نہ آج قبول ہے اور نہ ہی کل قبول ہو سکے گی۔ حسین کے دشمنوں کو پروردگار عالم نے اتنی بڑی سزا دی
کہ چاہے پنجگانہ نمازی ہو لیکن ایک وقت کا سجدہ بھی قبول نہیں ہوگا، لیکن اگر حسین سے کوئی محبت کر لے تو چاہے پوری زندگی نماز نہ پڑھی ہو، پڑھنے کا مطلب ہے، نہ پڑھنے کا مطلب میں تشویق نہیں کر رہا ہوں بھئی آپ حر کو کہاں لے جائیں گے، جتنی نمازیں کربلا آنے سے پہلے پڑھی ایک رکعت بھی قبول نہیں ہے، لیکن کربلا آنے کے بعد جب حسین کی محبت رکھ کے دل میں پڑھی تو صرف آنے والی قبول نہیں، پچھلی جتنی پڑھی تھی وہ بھی قبول ہے نا؟ کیوں؟ اس لیے کہ حسین کی محبت دل میں ہے، امام حسین سے محبت ہے۔ میرے عزیزوں، خدا کی قسم یہ جتنی انجمنیں آئی ہوئی ہیں، صرف نام حسین ان کی زبان سے ادا ہونا، اور آج صرف یہاں نہیں، بجھر میں نہیں، آپ پوری دنیا میں نوحہ پڑھ لیں، یہ نام حسین کی عظمت ہے، اور آپ کو امام حسین کا نام لینے کا انعام ملا ہے کہ آپ پوری دنیا میں جائیں گے ذکر حسین کریں گے۔ کیوں؟ میرے عزیزوں، میں دو جملوں زیادہ نہیں پڑھوں گا مسائل۔ دنیا کا ہر آدمی، اس میں بہت سے شاعر بھی بیٹھے ہوں گے، دنیا کا ہر آدمی اگر کوئی شاعر ہے تو اس کا مرثیہ یا اس کا نوحہ اکثر ایسا ہوتا ہے، مراثی یا دیوان مرنے کے بعد چھپتا ہے یا مرنے کے بعد کسی کا مرثیہ پڑھا جاتا ہے، لیکن ایک ذات ایسی ہمارے درمیان ہے جس کی ہم محبت کرتے ہیں کہ اس نے اپنا مرثیہ اپنی زندگی میں پڑھا۔ کس نے؟ حسین کی ماں فاطمۃ الزہرا نے، جس کا مرثیہ اس کی زندگی میں ہے۔ مرثیہ بھی بڑا قیامت کا ہے، صبت علیہ مصائب اللہ والنہا، صبت علی الایام سرنا لیالیا۔ بابا آپ کے جانے کے بعد اتنی مصیبتیں ڈھائی گئیں کہ اگر وہ روشن دنوں پہ پڑتی تو سیاہ راتوں میں تبدیل ہو جاتے۔ یہ ایک ہی جملہ مصائب کے لیے بہت ہوتا میرے عزیزوں، لیکن ظالموں نے ظلم کی انتہا نہیں کی، اس قدر مظالم ہوئے۔ آپ تو مصائب سنتے ہیں، پروردگار عالم آپ کی آوازوں پہ رحمت نازل کرے۔ سوگواروں، قیامت کا منظر تھا۔ آپ اگر اپنے وطن سے کہیں باہر جا رہے ہوں، ودیش جا رہے ہوں، آپ انصاف سے بتائیں، اگر گھر میں ماں موجود ہے تو بڑے احترام سے امام ضامن باندھتی ہے نا، قرآن کے سائے میں آپ کو روانہ کرتی ہے تاکہ میرا لال صحت و سلامتی کے ساتھ واپس چلا آئے۔ لیکن اللہ اکبر، حسین کا کیا منظر ہے، شب کے سناٹے میں حسین ماں کی قبر پائے ہیں، آنے کے بعد تعویذ قبر سے لپٹے ہیں، اے اماں آپ کے قبر کا مجاور حسین جا رہا ہے۔ تاریخ نے لکھا کہ حسین ابن علی یہ بیان کرتے کرتے ماں کی قبر پر سو گئے، تھوڑی دیر کے بعد جب آنکھ کھلی تو قیامت کا کیا منظر دیکھا۔ قیامت تھی، آواز آئی، اے میرے لال تو کربلا بعد میں جائے گا، پہلے یہ تیری دکھیاری ماں مقتل کو اپنے بالوں سے صاف کرے گی۔ اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل کرے۔ میرے لال تو کربلا بعد میں جائے گا، پہلے یہ تیری دکھیاری ماں۔ دامن وقت میں گنجائش نہیں، لہٰذا مومنین کا میں شکر گزار ہوں جنہوں نے یہاں مجھے وقت دیا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ آپ بعد میں پڑھیں گے، لیکن اس کے بعد پروگرام ہے۔ میں ایک جملہ اور آپ کی خدمت میں تلاوت کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں آپ کیسے برداشت کریں گے۔ میرے عزیزوں، جب یہ قافلہ روانہ ہونے کے لیے آمادہ ہے، بڑا قیامت کا جملہ ہے، مولانا راحت حسین صاحب قبلہ اس جملے کو پڑھا کرتے تھے، کہنے لگے سنیے، جب یہ قافلہ آمادہ ہو گیا تو جناب زینب نے ایک جملہ کہا، اے فضا میں آخری بار عباس کو دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ جملہ سن لے اور شاید مسائل مکمل ہو جائے۔ میں آخری بار عباس کو دیکھنا چاہتی ہوں، عباس کی زیارت کرنا چاہتی ہوں۔ یہ بات ہوتی ہوئی حسین ابن علی تک پہنچی۔ سرکار ابا عبداللہ جناب زینب کے پاس آئے، کہا بہن کیا ماجرا ہے؟ کہا میں غازی عباس کی زیارت کرنا چاہتی ہوں۔ میرے عزیزوں، منظر کیسے دکھایا مجھے نہیں معلوم، ہاں بس اتنا لکھا ہوا ہے اور اتنا آیت اللہ پڑھا کرتے تھے کہ جناب زینب نے جب یہ منظر دیکھا، کیا دیکھا؟ حسین نے انگلیوں کا اشارہ کیا، کیا دیکھا؟ عباس مدینے کے
चौराहे पे खड़े हैं और खड़े होकर हर मदीने वाले से यही कह रहे हैं, ए मदीने वाले अपनी अपनी आंखों को बंद कर लो, इसलिए कि नबी की नवासी जाने वाली है, अली की लाडली गुजरने वाली है। अल्लाह नवाज़ों पर रहमत ताज़िल करे, अल्लाह आपको कोई गम ना दे सिवाय गम मज़लूम करबला के। मजलिस मुकम्मल हो गई। मेरे अजीज़ों, तकरीर का आखिरी जुमला सुनेंगे। इमाम हुसैन आगे बढ़ गए, बस एक मंजर सुन लें। रस्ते में जब ये काफिला आगे बढ़ गया तो रस्ते में जनाब मुस्लिम की शहादत की खबर मिली। मेरे अजीज़ों, क़यामत का मंजर था। जब मुस्लिम की शहादत की खबर मिली ना, तो एक मरतबा हुसैन ने जनाब मुस्लिम की बच्ची को बुलाया और बुलाने के बाद सर पे हाथ रखा, दो बालियां निकाली, छोटा सा सिन था बच्ची का। मेरे अजीज़ों, ख़ानदान इस्मत व तहारत पे पली हुई बच्ची थी। जब बालियां हुसैन पहनाने लगे तो उस बच्ची ने कहा, ए आका, आप ऐसे सर पे हाथ रख रहे हैं जैसे मेरे बाबा की शहादत हो गई। मजलिस तमाम हो गई, जैसे मेरे बाबा की शहादत हो गई हो। हुसैन का तारीखी जुमला था, ए मेरी लाडली, आज के बाद मैं जिम्मेदार हूँ, मैं तुम्हें प्यार करूँगा। जब तक मैं हूँ खुद को अकेला न समझना, तन्हा न समझना। तारीख ने लिखा, जब हुसैन दस्ते शफकत फेर रहे थे तो एक और छोटी सी बच्ची खड़ी हुई देख रही थी जिसका नाम सकीना लिखा गया। उसने क्या देखा, जब किसी के बाप की शहादत हो जाए, साया सर से उठ जाए, तो बच्चों को इतना प्यार किया जाता है। लेकिन हाय रे असरे आशूर, जब हुसैन के सरोतन में जुदाई हो गई, सकीना के गोशवारे उतारे गए, तो बच्ची ने फुरात का रुख किया। ए बाबा, चचा मुस्लिम की शहादत पर बच्ची को इतना प्यार किया था, मुझे एहसास हो गया था यतीमों को प्यार कैसे किया जाता है, लेकिन इतना जुल्म मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। रज़न बिक़ज़ाइहि व तस्लीम।